बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कमली वाले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे गुलामों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम दोस्तों, हजरत शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि की तीसरी किस्त में आपको एक मरतबा फिर से खुशामदीद। रिवायत है कि हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि को जब इनके शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने निहायत कलील मुद्दत में अपना खरका, मुसल्ला और दीगर रूहानी फयूज से नवाजा तो शेख के दीगर मुरीदीन हैरान रह गए। शेख की मौजूदगी में तो किसी को लब कुशाई की जुर्रत ना हो सकी, मगर पसे पर्दा वो एक दूसरे से शिकायती लहजे में कहने लगे, कैसी हैरत का मकाम है कि हम लोग बरसों से हजरत शेख के आस्ताने पर दस्ते तलब दराज किए हुए खड़े हैं, मगर हमारे हाथ और दामन अभी तक खाली हैं। मगर इस दरवेश को देखो कि अचानक आया और एक ही रात में मार्फत के खजानों का मालिक बन गया। इसने कोई रियाजत की और न शेख ने इसे किसी मुशक्कत में डाला। फिर सब कुछ कैसे हो गया? बज़ाहिर हजरत शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि के मुरीदों का लहजा मोहतात था, मगर दर पर्दा सब के सब यही कहना चाहते थे कि हजरत शेख बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी खरक़े खिलाफत के हकदार नहीं थे और पीरो मुर्शिद की ये इनायत मुंसिफाना नहीं है। सुबह हजरत शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि को इस वाक़े की इत्तला हुई तो आप रहमतुल्लाह अलैहि ने तमाम मुरीदाने खास को अपने हुजरे मुबारक में तलब किया। फिर एक खादिम को चंद कबूतर लाने का हुक्म दिया। जब कबूतर आ गए तो हजरत शेख ने वो सारे परिंदे अपने मुरीदों में तकसीम कर दिए और खरक़े खिलाफत के दावेदारों को मुखातिब करते हुए फरमाया, पहले तुम लोग इन कबूतरों को ऐसी जगह ज़िबा करो जहां तुम्हें देखने वाला कोई ना हो, फिर मेरे पास आओ। तमाम मुरीद कबूतर लेकर चले गए। इन मुरीदों में हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी भी शामिल थे। कुछ देर बाद तमाम मुरीदों ने गोशे तन्हाई तलाश करके पीरो मुर्शिद की हदायत के मुताबिक कबूतरों को ज़िबा कर डाला और हजरत शेख रहमतुल्लाह ताला अलैहि की खिदमत में हाजिर हो गए। ताहम ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैहि ना आए। खद्दाम शदीद हैरत के आलम में एक दूसरे का मुंह देख रहे थे और इनकी आंखें हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि को ढूंढ रही थी, जो अभी तक पीरो मुर्शिद की खिदमत में हाजिर नहीं हुए थे। हजरत शेख शहाबुद्दीन उमर सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि को भी अपने खलीफा अकबर का इंतजार था। आखिर हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी इस हालत में तशरीफ लाए कि आप रहमतुल्लाह अलैहि के हाथ में जिंदा कबूतर मौजूद था। ये मंजर देखकर हजरत शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि के तमाम मुरीद बहुत खुश हुए और दिल ही दिल में कहने लगे, ये मुरीद जिसे खिलाफत कुबरा हासिल हो गई है कोई नादान शख्स है कि कबूतर को ज़िबा किए बगैर चला आया। अब ये पीरो मुर्शिद के गजब से महफूज नहीं रहेगा और जो दौलत उज़्मा इसे किसी मुशक्कत के बगैर रातों रात हासिल हो गई है यकायक सल्ब हो जाएगी। अभी हजरत शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि के मुरीदाने खास ये सोच ही रहे थे कि हजरत शेख इनसे मुखातिब हुए, तुम लोगों ने मेरी हदायत के मुताबिक इन परिंदों को ज़िबा किया है, शेख मोहतरम इसमें क्या शक है? तमाम मुरीदाने खास ने बैक जुबान अर्ज किया, हम तो पीरो मुर्शिद की नाफरमानी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हजरत शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने अपने मुरीदाने खास का जवाब सुना और फिर आप रहमतुल्लाह ताला अलैहि हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी से मुखातिब हुए, बहाउद्दीन तुमने इस कबूतर को ज़िबा क्यों नहीं किया? सैयदी इस हकीरो आजिज को कोई गोशे तन्हाई ना मिल सका, फिर ये गुलाम किस तरह पीरो मुर्शिद के हुक्म पर अमल पैरा होता? हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि ने निहायत आजिज़ाना लहजे में अर्ज किया, और तुम बहुत देर से भी आए। शेख के सवाल के जवाब में हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी ने अर्ज किया, अगर ये गुलाम सारी जिंदगी जुस्तजू में गुजार के आता तब भी इस आजिज का यही जवाब होता, पूरी कायनात में कहीं कोई गोशे तन्हाई मौजूद नहीं है। ये हकीर जहां भी गया हक ताला को हाजिर नाजिर पाया। तुमने सच कहा बहाउद्दीन। हजरत शेख शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह ताला अलैहि का लहजा निहायत पुरजोश था।
پھر آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے مریدان خاص کی طرف دیکھ کر فرمایا، اور تم لوگوں کو اتنی جلد گوشے تنہائی میسر آ گیا؟ مریدان خاص کی گردنیں ندامت سے جھک گئی۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے دوبارہ اپنے مریدوں کو حکم دیتے ہوئے فرمایا، تم سب لوگ جنگل میں چلے جاؤ اور اپنے اپنے حصے کی گھاس کاٹ کر لے آؤ۔ اب کی بار مریدان خاص اس راز کو سمجھ گئے تھے کہ جس طرح کبوتر کا ذبح کرنا ایک امتحان تھا، اسی طرح جنگل سے گھاس لانا بھی ایک آزمائش ہے، مگر کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ حکم شیخ میں کون سا نکتہ پوشیدہ ہے۔ الغرض جب سلسلہ سہروردیہ کے تمام درویش جنگل سے واپس آئے تو ان کے ہاتھوں میں سرسبز گھاس کے گٹھ تھے۔ اس کے برعکس حضرت شیخ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی کے پاس سوکھی گھاس موجود تھی۔ حضرت شیخ سہروردی نے اپنے دوسرے مریدوں سے پوچھا، تم یہ ہری بھری گھاس کیوں لائے؟ سرسبز گھاس نظروں کو اچھی لگتی ہے، اس لیے ہم شیخ کے حضور بھی خوبصورت اور پسندیدہ چیز لے آئے۔ تمام مریدوں کا کم و بیش ایک ہی جواب تھا، اور بہاؤالدین تم یہ خشک گھاس کس لیے اٹھا لائے؟ آخر میں حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے خلیفہ اکبر سے دریافت کیا، سیدی جنگل میں سبز گھاس کی تو کمی نہیں تھی، مگر میں جہاں بھی گیا اسے یاد الہی میں مصروف پایا۔ حضرت شیخ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی نے عرض کیا، مجھے اچھا نہیں لگا کہ اسے یاد الہی سے محروم کر دوں۔ خشک گھاس چونکہ ذکر الہی سے فارغ تھی، اس لیے اسے کاٹ کر پیر و مرشد کی خدمت عالیہ میں پیش کر دیا۔ اپنے خلیفہ اکبر کا جواب سن کر حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے تبسم فرمایا اور پھر دوسرے مریدوں سے مخاطب ہوئے، اب تم لوگوں کی سمجھ میں آیا کہ بہاؤالدین کو خلافت کبریٰ کیوں دی گئی؟ تمام مرید حیران و پریشان تھے۔ انہیں حضرت شیخ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی کے ذہن کی رسائی اور نقطہ آفرینی کا اندازہ تو ہو گیا تھا، مگر وہ پیر و مرشد کے سوال کا جواب دینے سے قاصر تھے۔ آخر کچھ دیر بعد حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے معرفت کے اس راز کی اکتا کشائی کرتے ہوئے فرمایا، مرید پر لازم ہے کہ وہ مرشد کے فیصلے سے اختلاف نہ کرے اور اپنے دل و دماغ کو اندیشوں کے غبار سے آلودہ نہ ہونے دے۔ دوستو، تم سب گیلی لکڑی کی مانند ہو جس پر آگ جلدی اثر نہیں کرتی، اسے جلانے کے لیے شدید محنت درکار ہوتی ہے۔ بہاؤالدین ملتانی سوکھی لکڑی کی طرح تھا کہ ایک ہی پھونک میں بھڑک اٹھا اور عشق الہی کی آگ نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے وہ تمام مرید جو پیر و مرشد کے فیصلے پر معترض تھے اور حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی کو خلافت کبریٰ کا مستحق نہیں سمجھتے تھے، نادم و شرمسار نظر آنے لگے۔ حق بحق دار رسید۔ حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے مریدوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، دنیا میں کوئی کام توفیق الہی کے بغیر نہیں ہوتا، اور مشیت الہی یہی ہے کہ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی میرا خلیفہ اکبر ہے۔ جو اس کی طرف سے اپنے دل کو صاف رکھے گا، اسے دونوں جہانوں کی سعادتیں اور برکتیں حاصل ہوں گی۔ جو اپنے دل و دماغ کو شک اور حسد کے غبار سے آلودہ کرے گا، وہ کسی کا کچھ نہیں بگاڑے گا، صرف اپنی دنیا اور آخرت سے ایک خطرناک کھیل کھیلے گا۔ یہ مریدوں کے لیے تنبیہ بھی تھی اور ہدایت بھی۔ آخر انسانی نفس پر چھائی ہوئی کدورت ختم ہو گئی اور ان سب کو اعتراف کرنا پڑا کہ مرشد کی نظر نظر ہوتی ہے، اس نظر کی گہرائی تک عام مرید نہیں پہنچ سکتا۔ جزاک اللہ۔